अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने अपनी इंतखाबी मुहिम को लॉन्च कर दिया है और आज उन्होंने एक बड़ा मुतालबा भी किया है। और वो बड़ा मुतालबा अब ये है कि पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शंस हों। वो क्यों, ये इमरान खान बताते हैं कि जब तक पूरे मुल्क में एक साथ इलेक्शन हो के एक अवामी हुकूमत नहीं आती तब तक मसाइल हल नहीं हो सकते। तो मेरा पहला बुनियादी सवाल कि खान साहब, फिर ये सारी प्रैक्टिस पिछले दिनों से जो हो रही थी, असेंबलियां तहलील करने की, फिर अदालतों में मामलात की, तो फिर ये सब क्यों किया गया? अगर तो आपके लिए जब तारीखों का ऐलान हो भी गया तब भी आप मामलात को सेटल नहीं कर सके, या दूसरे लफ्जों में आपकी जो ब्लैकमेलिंग थी उसको आप कामयाब नहीं बना सके, तो आपको एट द एंड ऑफ द डे फिर उन्हीं दो सूबों में जहां आपकी पहले हुकूमत थी वहां पर इंतखाबात में ले जाया गया, तो आप कामयाब हो रहे हैं या आप नाकाम हो रहे हैं, क्योंकि आपका जो लार्जर गोल था उसकी तरफ तो आप नहीं गए। लेकिन बहरहाल ये एक सवाल है और यू नेवर नो आइंदा आने वाले दिनों में पीडीएम इत्तेहाद क्या सोचता है, क्योंकि वजीर आजम शहबाज शरीफ भी अपने जो इत्तेहादी हैं उनसे मशवरों में ये बात कर रहे हैं, इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि हमें पूरे मुल्क में एक साथ इंतखाबात की तरफ जाना चाहिए। लेकिन यह तय नहीं है कि ये पंजाब और केपी के साथ ही होना चाहिए या पंजाब और केपी के इलेक्शंस को प्रोलॉन्ग करके आगे जाके एक साथ इलेक्शन होने चाहिए। ये बड़ा सवाल है जिसका जवाब तलाश करना होगा। खान साहब की तकरीर से जो दो तीन चीजें मैं समझा हूं वो आपके साथ शेयर करने की कोशिश करता हूं। खान साहब ने एक तो अपनी जो तकरीर थी या अपना जो खिताब था इलेक्शन कैंपेन को जो उन्होंने लॉन्च किया, उसमें बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया कि ये सिर्फ और सिर्फ काम हुकूमतों का नहीं है, यानी इलेक्शन जीत कर जो लोग आते हैं ये सिर्फ उनका काम नहीं है। इस वक्त जिन मसाइल से हम गुजर रहे हैं उससे निकलने के लिए हमें मुत्तहिद होना होगा। और मुत्तहिद किन्हें होना होगा ये खान साहब ने खुद बताया। उन्होंने कहा कि इन हालात से लड़ने के लिए इदारों को हमारा साथ देना होगा, इदारों को सियासी जमातों का साथ देना होगा। आपको याद रखना होगा कि गुज़िश्ता तकरीर में भी वो ये कह चुके हैं कि मैं नए आर्मी चीफ से बातचीत के लिए तैयार हूं। तो वो ये चाहते हैं कि इदारे जिसके ऊपर उन्होंने पूरी कैंपेन की अपनी पिछले दिनों जब उन्हें निकाल दिया गया हुकूमत से लेकर आज तक कि इदारे मुदाखलत करते थे, बाजवा साहब सुपर किंग थे वगैरह वगैरह, अब वो ये कह रहे हैं कि इदारों को साथ देना होगा। तो पिछले इतने अरसे की जो प्रैक्टिस थी उस पर फिर एक सवालिया निशान है और आइंदा आने वाले दिनों का जो उनका तर्ज हुक्मरानी है उससे मुताल्लिक आप यकीनन अंदाजे लगा सकते हैं कि वो चाह क्या रहे हैं। बहरहाल उनका जो मैनिफेस्टो है वो उसके दो तीन चीदा चीदा निकात आपके सामने शेयर करते हैं। तो वो चाह रहे हैं कि पूरे मुल्क में इलेक्शन हो, साफ हो, शफाफ हो, फौरी हो, ताकि एक हुकूमत आए और वो डिसाइड करे कि मुल्क को लेकर चलना किस तरह है, किस समत जाना है। दूसरी चीज उन्होंने की कि हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट है उसके लिए हमें अपनी आमदन को बढ़ाना होगा और अखराजात को कम करना होगा, क्योंकि हमारे यहां डॉलर आते कम हैं, हमारे यहां से जाते ज्यादा हैं। ये करना कैसे होगा ये एक सवाल है और इस सवाल का जवाब खान साहब ने अपनी तकरीर में दिया नहीं है। अलबत्ता वो आईटी एक्सपोर्ट्स का जिक्र करते रहे, बाकी मामलात का जिक्र करते रहे, सुपर कमोडिटी साइकिल का जिक्र करते रहे, लेकिन ये सारे चैलेंजेस सिर्फ और सिर्फ कोविड के बाद खान साहब की हुकूमत की हद तक नहीं थे, या आज भी हैं। पूरी दुनिया में इस वक्त तेल की कीमतें जो हैं वो किस तरह से जा रही हैं, एनर्जी जो है उसकी कॉस्ट कितनी ज्यादा है, कॉस्ट ऑफ लिविंग पूरी दुनिया में इस वक्त कितनी ज्यादा है, क्योंकि जो सुपर कमोडिटी साइकिल है वो कमोबेश 4 से 5 साल तो आपको जकड़ कर रखता है और इस वक्त पूरी दुनिया इस सुपर कमोडिटी साइकिल के घन चक्कर में फंसी हुई है। तो ये ब्लेम कर देना कि पीडीएम इत्तेहाद ने यहां तक पहुंचाया ये गलत है, क्योंकि पूरी दुनिया में ये माहौल है। और फिर जब खान साहब ये बात करते हैं कि डॉलर जो है वो ऊंची उड़ान ले रहा है, डॉलर महंगा होगा तो हर चीज महंगी होगी, रुपया गिरेगा तो हर चीज जो है उस पर बोझ आएगा, तो उन्हें फिर शुरू वहीं से करना चाहिए जहां से ये सारा सिलसिला शुरू हुआ, यानी आईएमएफ को नाराज किसने किया। तो खान साहब ने अगर आगे अपराइटली चलना है तो उन्हें फिर जो उनका माजी है उससे भी जान छुड़ाना होगी और खुलकर बात करना होगी कि आखिर क्या गलतियां हुई, क्योंकि यही हमारे लिए बेहतर है कि जब हम अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करें, तस्लीम करें और फिर उनसे सबक सीखते हुए आइंदा का लाएअमल तरतीब दें। बहरहाल उन्होंने एक बड़ी खतरनाक बात की, वो ये कि जो इदारे कौमी खजाने पर बोझ हैं उनसे मुतालिक हमें फैसले करना होंगे, यानी कि निजकारी की तरफ वो इशारा कर रहे हैं। पाकिस्तान स्टील मिल हो, इसके अलावा पीआईए हो, दीगर इदारे हों, पाकिस्तान रेलवेज का जो खसारा है, इससे मुतालिक वो ये बात करते हैं कि हमें इनसे मुतालिक सोचना होगा वो इदारे जो कौमी खजाने पर बोझ हैं। यही एक खतरनाक बात नहीं है। एक और इंतहाई खतरनाक बात वो ये कर गए कि जो पेंशन है वो रियासत के ऊपर बोझ है। जो सरकारी मुलाजमीन हैं जो रिटायर हो जाते हैं उन्हें जो मुआवजा मिलता है उनकी सर्विस के एवज रिटायरमेंट के बाद, उससे भी बोझ करार दे दिया। और इंडोनेशिया की उन्होंने मिसाल दी कि महातीर से जब मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा कि जी हमारा जो होता है पेंशन
وہ ہم انویسٹ کرتے ہیں اور ہم اس سے کماتے ہیں، لیکن ہمارے ایسا کوئی سلسلہ نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہم پر یہ بوجھ ہے۔ ریاست پاکستان پر پینشن ایک بوجھ کی طرح، ایک ناسور کی طرح حاوی ہے۔ ایکسپورٹس بڑھانا ہوں گی، یہ اوپن اینڈڈ سٹیٹمنٹ تھا، کیسے بڑھانا ہوں گی اس کا کوئی جواب نہیں تھا۔ ٹورزم سے متعلق وہ کہتے ہیں کہ ہمیں پالیسی بنانا ہوگی، ٹورزم سے ہمیں ارن کرنا ہوگا، یہ ان کا پہلے بھی دعویٰ رہا، اس میں کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہوئی۔ خیر اس کی وجہ کووڈ ہے، لیکن بہرحال یہ بھی ایک وجہ ہے۔ مجھے زیادہ تر اس میں ڈوز نظر آئے، ہاؤز جو ہے وہ نظر نہیں آئے کہ کرنا کیسے ہے، ہاؤ وین، یہ اس کا جواب نہیں تھا، صرف ڈوز تھے کہ ہم یہ کریں گے۔ تو بہرحال سرمایہ کاری بھی ہمیں لازمی لانا ہوگی، یہ بھی خان صاحب نے کہا، لیکن کیسے لانا ہوگی، کیونکہ آپ تو دوستوں کو ناراض کرنے کے لیے مشہور ہیں، آپ جو ہمارے خیر خواہ ہیں انہیں ناراض کرنے کے لیے جانے جاتے ہیں۔ آپ نے چین کے ساتھ کیا کیا، آپ نے ترکی کے ساتھ کیا کیا، وغیرہ وغیرہ، آپ نے پھر سعودی عرب کے ساتھ کیا کیا، یہ ساری چیزیں زندہ مثال ہیں۔ تو سرمایہ کاری کرے گا کون، کرے گا کیسے، اس کا پلان آپ کو دینا ہوگا۔ اور ہمیں وہ تقریر نہیں سننی کہ خان آئے گا 200 ارب لائے گا، 100 ارب اس کے منہ پہ مارے گا، 100 ارب اس کے منہ پہ مارے گا۔ وہ تقریریں اس وقت سننے میں بہت اچھی لگتی تھی آپ کے چاہنے والوں کو، کیونکہ آپ حکومت میں آئے نہیں تھے، آپ صرف اپوزیشن میں تھے، آپ لوگوں کو دیوانے کا خواب دکھاتے تھے، اور اس کے بعد آپ جب حکومت میں آئے تب آپ کو پتہ چلا کہ یہ 200 ارب آئے گا کی کوئی کہانی نہیں ہوتی ہے، بڑا مشکل کام ہے، یہ کہنے کی باتیں ہوتی ہیں۔ 3 چیزیں جو میں نے خان کے خطاب سے اخذ کی وہ کیا ہیں؟ وہ ہے جی احتساب، اور جو احتساب پہلے ہو رہا تھا اس سے کڑا احتساب ہوگا، کیونکہ خان صاحب نے اپنی تقریر کا جو آغاز کیا وہ یہ کہا کہ کرپشن کیسز ان لوگوں نے اپنے معاف کروا لیے اور یہ حکومتوں میں آ گئے۔ تو خان صاحب نے بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر یہ میسج دیا کہ اس پر کوئی معافی نہیں ہے، یعنی کہ وہ خان جو کہتا تھا کہ میں لوگوں کی جیلوں سے اے سی نکلوا دوں گا، اور لوگوں کو نوٹسز جاتے تھے، لوگوں کے نیب کے چکر لگتے تھے، وہ خان اب تگڑا ہو کر آنے کی تیاری کر رہا ہے۔ یعنی اگر وہ حکومت میں آئے گا تو اس خان نے یہ طے کیا ہوا ہے کہ پھر ساروں کی منجی ٹھوک دینی ہے، چھوڑنا کسی کو نہیں ہے۔ اور احتساب سب سے پہلا بیانیہ جو تحریک انصاف کر رہا ہے، اب اس احتساب میں سے انتقام کی بھی کچھ بو آئی، بھلا وہ کیسے، آپ اس کو ذرا سنیے اور سمجھیے۔ انہوں نے کہا کہ ہماری جب حکومت تھی تو 3 لانگ مارچ ہوئے، ہم نے کسی کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی، ہم نے کسی پر کوئی ایف آئی آر نہیں کی، ہم نے کسی پر جو ہے آنسو گیس کے شیل نہیں برسائے، لیکن جب ہم 25 مئی کو نکلے تو ہمارے ساتھ جو ہوا ہمیں وہ یاد ہے۔ یعنی کہ انتقام بھی اب عمران خان کے طرز حکمرانی کا بھرپور حصہ ہوگا۔ جو ان کے مخالف ہیں، مریم نواز، دیگر لوگ، وہ یہ الزام لگاتے ہیں کہ عمران جو ہے وہ انتقام سے بھرا شخص ہے، لیکن اب کا جو خان ہے اس کی ریڈنگ بڑی مختلف لے رہا ہوں میں، اور اب جو انتقام لے گا وہ عمران خان، یا اب جو بدلہ لے گا یا وہ پریش کرے گا، سپریس کرے گا اپنے مخالفین کو، وہ انتہائی خطرناک حد تک جا کر کرے گا، کیونکہ آپ نے اس کی باؤنڈریز کو آزما لیا، اور آپ نے اسے آؤٹ آف نو ویئر جو ایک پریشر بلڈ کرتے ہوئے دیکھا، خاص طور پر جب اس کی حکومت گئی، وہ خاص طور پر ڈائری لے جا کے بنی گالا میں آرام سے ایک کمرے میں بند ہو کر بھی رہ سکتا تھا، لیکن اس نے کیمپین کی۔ تو خان کا جو جگرا ہے، خان کا جو ایکسپوجر ہے، خان کا جو مومنٹم ہے، وہ سکائی ہائی ہے۔ تو خان نے مڑ کر تو کسی کے لیے نہیں دیکھنا، خان نے لوگوں کے ساتھ نہیں چلنا، لوگوں نے خان کے ساتھ چلنا ہے، تو اس نے انتقام سے بھرپور کارروائیاں کرنی ہیں، اس کے لیے آپ ذہنی طور پر تیار رہیں۔ دوسری ایک چیز جو مجھے بڑی خطرناک لگی، وہ بار بار اس بات کا ذکر کرتے ہیں، اور اپنے الیکشن کیمپین کی لانچنگ پہ انہوں نے کہا کہ جی ہمارے لوگوں کو پکڑا، تشدد کیا، انہیں ہراساں کیا، انہیں ننگا کرا اور مارا گیا، ان کے جو ہیں اہل خانہ کی ویڈیوز بنائی گئیں، تو یہ بھی ہمارے ساتھ ہوا، ہم جو ہے اسے بھی یاد رکھیں گے۔ تو خان کی جو اوور آل تقریر تھی یا جو الیکشن مینیفیسٹو ہے، اس میں احتساب ہے، انتقام ہے، انتشار ہے اور بدلہ ہے۔ تو خان صاحب اب جب آ رہے ہیں تو پنجاب اور کے پی میں تو ان کو حکومتیں مل رہی ہیں، یہاں تو وہ بنیادی طور پر بیبی سٹیپس لیں گے، لیکن جو ان کا بڑا مطالبہ ہے کہ فیڈرل لیول پر الیکشن ہو، پورے ملک میں عام انتخابات ہوں، جنرل الیکشنز ہوں، اگر وہ خان آتا ہے جنرل الیکشنز جیت کر، شیروانی پہن کر، صدر ہاؤس میں، ایوان صدر میں حلف لیتا ہے، تو وہ خان احتسابی خان ہوگا، انتقامی خان ہوگا، انتشاری خان ہوگا اور بدلہ لینے والا خان ہوگا۔ یہ وہ خان ہے جس سے اب اپوزیشن کو ڈرنا ہے۔ لیکن بنیادی سوال یہ کہ خان صاحب نے اتنی پریکٹس کی، اتنی ریاضت کی، اتنی باؤنڈریز پش کی، لوگوں کو دیوار سے لگایا، اور ایٹ دی اینڈ پھر وہی 2 صوبے جہاں آپ کی حکومت تھی، آپ جو حاصل کرنا چاہ رہے تھے وہ آخر آپ کو حاصل کیوں نہ ہوا؟ یہ وہ سوال ہے جو عمران خان کو خود سے کرنا چاہیے۔